मुल्क के मसाइल को आला हुकाम तक पहुँचाने के लिए सहारा कश्मीर हर न्यूज़ के साथ। बिहामा गांदरबल में एक पुरजोश अवामी इज्तिमा में जम्मू व कश्मीर यूनाइटेड मूवमेंट के सदर शेख इशफाक जब्बार ने नेशनल कॉन्फ्रेंस की क़यादत पर शदीद तनकीद की और उन पर इल्ज़ाम लगाया कि वो कश्मीरियों खास तौर पर गांदरबल के बाशिंदों का इस्तेसाल कर रहे हैं, उनके वोटों के बगैर उनकी ज़रूरत को हल करना। जब्बार ने जोर देकर कहा कि कामयाबी इंतखाबात के बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा वाज़ेह तौर पर गैर हाजिर थे और आवाम के इन गरीब हालात को नज़रअंदाज कर रहे थे जिनकी वो नुमाइंदगी करने का दावा करते थे। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि पार्टी ने जम्मू कश्मीर के साथ महज सियासी इक़्तिदार हासिल करने का जरिया समझा। बीजेपी के साथ धारा 370 पर एनसी के समझौते को यकजा करते हुए जब्बार ने इस इक़दाम की पुरजोश मजम्मत की। इस बात पर जोर दिया कि इसने लोगों की उमंगों को धोखा दिया। उन्होंने जेल से रिहाई के बाद एनसी के रहनुमाओं के साथ अपनी बातचीत का जिक्र किया, जहां उन्होंने मुबैना तौर पर इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में ले जाने का मशवरा दिया, जिससे इस वजह से वाबस्तगी की कमी की निशानदेही की गई। इशफाक जब्बार ने वाज़ेह तौर पर शेख सालूरा के जज्बात इस्तेआल का जिक्र किया जो एनसी के एक रहनुमा थे। ये इल्ज़ाम लगाया कि एनसी की क़यादत को अवाम की हालात जार से ज़्यादा इक़्तिदार दोबारा हासिल करने की फ़िक्र है। सहारा कश्मीर से मोहम्मद रफ़ीक की एक ख़ुसूसी रिपोर्ट। नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ दाइयों तक कुर्बानी देने वाले शेख गुलाम सरवर साहब, जिन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस को अपनी जिंदगी दे दी गांदरबल के लिए, लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस ने इनको दिया क्या? आज गांदरबल की तरफ से जवाब है। सो एहसास सो फिक्र सालूरा सोबन क्या सुई दोद बह सुई दोद तंजीमस अंदर युस दोद सालूरा सोब मगर शुक्र है अल्लाह ताला का, इशफाक साहब के बारे में अभी तक ये बात सामने नहीं आई और आएगी। इशफाक साहब, मैं आपको यही कहूंगा इंशाअल्लाह, हम जानदारी के साथ आपका हौसला बढ़ाएंगे और जानदारी के साथ आपके हक को मजबूत करेंगे। सब हाथ उठाओ, सब हाथ उठाओ। अगर कोई उठेगा मैं कहूँगा ये यहाँ मना ठिकाना बोल करने आ जाए। और मैं यहाँ पे इस मंच के जरिए सालूरी साहब से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। सालूरी साहब, अब हमें घर में नहीं बैठना है, अब लोगों को आराम देना है। अब जहाँ पे भी आपको चाहिए, अब जहाँ पे भी आपको लगे, गांदरबल का आवाम ये यतीम था, आज तक ये 70 साल तक यतीम था। और मैं यहाँ पे शेख इशफाक जब्बार को आपके वसादत से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और इंशाअल्लाह करीब डोडा, भद्रवा, रजौरी पुलिस से भी इसमें ज्वाइनिंग हो रही है। लेकिन मैं उन नादानों से कह देना चाहता हूँ जो इस कौम के दलाल बन चुके हैं, उनको ये दलाली बंद करनी चाहिए और गांदरबल से जो शुरुआत हुई है उसमें इस वक्त शमूलियत इख्तियार करनी चाहिए। शबीर अहमद रंग, फारूक अहमद गाट, प्लीज की मूवमेंट से हम तुम्हारे साथ हैं।
سون ہدف چھن اقتدار کی، سون ہدف چھن الیکشن کی، سون مقصد چھن صرف کرسی کی، سون مقصد چھو یکس عوامس یس عزت رو، یکس عوامس یس بیوکری گئی یہ کت کنو واپس۔ میرے والد نے 16.5 سال جیل خانوں میں گزارے ہیں شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ کے ساتھ۔ جیسے کہ سالورہ صاحب اشرف صاحب نے کہا، وارث تو ہم لوگ تھے جن کے گھر اجڑ گئے اس تنظیم کو دفاع کرتے کرتے۔ تو پہلے شروع سے جو لوگ آئے، ناصر سلامی جیسے لوگ، شوکت میر جیسے لوگ، باقی جو بیوروکریٹس وہاں پہ جن کا جماوڑا ہوا، ان کو کیا پتا ہے سالورہ صاحب نے اپنی ایک گردہ بھی اس جماعت کو دیا جب ان کے گال بلاسٹ ہوا، 45 سال اس جماعت کو دیے، جواب میں کیا ملا؟ بے عزتی۔ اشفاق جبار نے جب ہاری ہوئی سیٹ جیت کے دین کو، مجھے ہارنے کے لیے 2014 میں اتارا تھا، جیتنے کے لیے نہیں، وہ مجھے پتا ہے میں نے کیسے الیکشن جیتا، اور اسی دن سے میں ان کی آنکھ میں کھٹکتا رہا کہ یہ کب کروں اس کمزور۔ گاندربل سے ایک نئی آواز، نیا آغاز انشاءاللہ نکل کے آئے گا جو پورے جموں کشمیر میں پھیلے گا، اور جو ہمارا لیڈر ہے شیخ اشفاق جبار صاحب، وہ بنا داغ کے ہے، نہ کسی ایسے کاموں میں ملوث ہے، نہ کوئی ایسا کرپشن کا کیس اس پہ ہے، وہ بے داغ لیڈر ہے، اور لوگ بھی اس کو زیادہ سے زیادہ چاہتے ہیں، اور لوگوں کا بھی تعاون اس کے ساتھ بھرپور ہے۔ خاص کر میں اپنے گاندربل کی میں یہاں پہ بات کروں، جو گاندربل کے ساتھ آج تک جن یہاں پہ پارٹیوں نے استحصال کیا ہے، وہ اب لوگ ان کو آنے والے ٹائم پہ جب بھی الیکشن کا بگل یہاں پہ بجے گا، اس ٹائم پہ ان لوگوں کو جواب ملے گا، اور اچھے سے جواب ملے گا۔ ایسا یہ موومنٹ اس نے بنائی ہے یہاں پر یونائٹڈ موومنٹ، میں اسی میں شامل ہو جاؤں گا، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل نے ان کو پنجے میں رکھا ہے، پنجے کے نیچے دبا کر رکھا ہے فلسطین والوں کو، مگر میں سمجھتا ہوں جو فلسطین جو اسرائیلی والے ہیں گپکار میں، انہوں نے ہم کو اپنے پنجوں کے نیچے رکھا ہے، مگر میں انشاءاللہ الرحمن ان پنجوں سے ہم کسی بھی صورت میں نکلنا چاہتے ہیں، اور اسی لیے ہم نے ایک اتحاد قائم کیا ہے اور اتفاق کیا ہے اس لائر پر کہ ہم اپنے پریزیڈنٹ صاحب، میرا پریزیڈنٹ ہے، عمر کے لحاظ سے میں بڑا ہوں، باپ کے سما، مگر یاد رکھیں اشفاق صاحب انشاءاللہ الرحمن میرا یہ ہاتھ دیانتداری اور رسو کے ساتھ آپ کے سر پر رہے گا۔ جی میں تو مبارکباد دیتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو مجھے اپنے والد کی کمی تھی ابھی تک، جس طریقے سے میں اکیلا ہی اس میدان میں چل رہا تھا، اور آج مجھے وہ کمی کسی حد تک پوری ہو جائے گی، جس طریقے سے ہمیں آج گاندربل میں ایک بہت بڑا بوسٹ ملا، اور گاندربل کے لوگوں کی بھی یہ آواز تھی کہ ہم مل جائے، اور گاندربل کے بقا کے لیے یہاں کی جو ہمیں آج تک غیروں نے راج کیا ہے، یہاں پہ جو ہمیں باہر سے طاقتیں آئی جنہوں نے ہم پہ راج کیا، اور گاندربل کا جو ابھی تک کا جو نقشہ ہے اس کو بگاڑ کے رکھ دیا، انشاءاللہ ہم مل کے گاندربل کے لیے کام کریں گے، گاندربل کے لوگوں کے لیے، یہاں کی بقا کے لیے، بالخصوص بالعموم ہم جموں کشمیر کی عوام کے لیے کام کریں گے، اور ہم ان کو جو سیاست کے ستائے ہوئے جو جن لیڈروں نے جن کو ستایا ان کے لیے ایک پلیٹ فارم ہے جموں کشمیر یونائٹڈ موومنٹ، جو جن کے یہ اپنا پلیٹ فارم ہے۔ آپ لوگوں کی وساطت سے ہم ان کو کہنا چاہتے ہیں آئیے اور ملیے ہمارے ساتھ، مل کے کام کریے، اور آپ سب اس میں شامل ہو جائیے، اور کشمیر جموں کشمیر کی عوام کو اور یہاں کی تعمیر و ترقی کے لیے، یہاں کے جو ہمارے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی ہے، جو ہمارے ساتھ استحصال ہوئے، جو بلیک میلنگ آج تک ہمارے ساتھ ہوئی ہے کشمیر کے مظلوم عوام کے ساتھ، اس کو ہم ختم کریں گے، اور نئی صبح کا انشاءاللہ الرحمن آپ دیکھیں گے بہت جلد آغاز ہوگا، اور جموں کشمیر کے عوام، یہاں کے نوجوان، ماں بہن، ہر کوئی سیکیور فیل کرے گی۔ جو لوگ جو نوجوان جیل خانوں میں بند ہیں ان کو رہائی کے لیے ہمیں کام کرنا ہے، جو باقی جو اپنا کیسز نہیں لڑ رہے ہیں، جو غریب لوگ ہیں
जिन के बच्चे लखते जिगर जेलों में बंद है, उनको हम फ्री मेडिकल एड फराहम करेंगे हमारी जमात, ताकि हम जो यहाँ पे जो ज़्यादतियाँ हुई है पिछली 70 सालों में, जो यहाँ ना बराबरी रही है, जिस तरीके से अभी सालूरा साहब ने एक दो चीज़ों पे जिक्र किया, उनको हम दूर करेंगे। अल्लाह और उनके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाजिर और नाज़िर जान के हम यहाँ के जम्मू कश्मीर के अवाम के लिए ईमानदारी से मजबूत हुए हैं। और जो इनका एक सियासी तजुर्बा रहा है, जो इनका एक वसी एक तजुर्बा रहा है ज़िंदगी में, 45 साल इनके सियासत में गुजरे हैं और उनका हम फ़ायदा लेंगे और इससे हमें पूरा यकीन है जमात मजबूत होगी और आने वाला हमारा जो रोड मैप है जम्मू कश्मीर को लेके और वो क्लियर हो जाएगा। और मुझे पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह और भी लोग जो जिस तरीके से आने चाहते हैं उनके लिए भी हम कोशिश करेंगे और वो भी जुट जाए, तो एक बहुत बड़ा एक जो हमने मोमेंट शुरू की है, महाज खोला है, उसको हम इंशाल्लाह बहुत जल्द आने वाले वक्त में आप देखेंगे पूरे जम्मू कश्मीर में इसके हमारा